आदाब ए आकाशवाणी है पहाड़ी खबरां दा बुलेटिन किन के हाजिर हमें परवेज मानूस। पहले इस वेले दियां खास खबरों पर एक नज़र। भारत ते इंडोनेशिया सुन मुख्तलिफ शोबियां विच इश्तराक की मजबूत करने वास्ते कीते कई मुआहिदियां पर दस्तखत। 15वें कौमी वोटर्स डे दे सिलसिले विच तकारीब दा इनकाद। चुनाव दे चंगे इनकाद विच अपना फाल रोल अदा करने वास्ते कई शख्सियात अवार्ड नाल सरफराज। मुल्क विच 76वें योमी तकरीबात दे सिलसिले विच तमाम तैयारियां मुकम्मल। और कटरा थी बडगाम तिकर वंदे भारत रेल गड्डी दी कामयाब आजमाइश। उन खबरां तफसील नाल। भारत ते इंडोनेशिया सुन अज तिबी निगहदाश्त, रिवायती दवाइयां, साहली सलामती, सकाफती तबादलियां और डिजिटल तरक्की विच काफ़ी सारे मुफाहमतनामे पर दस्तखत कीते हैं। इस ताल्लुक नाल अज नवी दिल्ली विच इंडोनेशिया दे सदर और वजीर आजम नरेंद्र मोदी के बचकार दो तरफा गलबात हुई। वजीर आजम नरेंद्र मोदी सुन एक प्रेस बयान में आख्या है कि दवा मुल्कों सुन मैरीटाइम सिक्योरिटी, साइबर सिक्योरिटी, दहशतगर्दी ते इंतहा पसंदी मुखालिफ शोबियां विच इश्तराक करन और बाकी शोबियां की बुलंदी तिकर ले जान वास्ते इत्तफाक कीता। आज पूरे मुल्क विच 15वां कौमी वोटर्स डे मनाया जा रहा है। इस सिलसिले विच पूरे मुल्क विच कई प्रोग्राम मुनक्कद किए जा रहे हैं। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू नवी दिल्ली विच मरकजी तकरीब विच शिरकत करते आख्या, मतदाताओं में लोकतंत्र के प्रति पूर्ण आस्था के साथ साथ ये दृढ़ संकल्प भी होना चाहिए कि ये हर प्रकार की संकीर्णता, भेदभाव तथा प्रलोभन से ऊपर उठकर अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। प्रबुद्ध मतदाता हमारे लोकतंत्र को मजबूत बनाते हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि हमारा लोकतंत्र विश्व समुदाय के लिए नई आदर्श प्रस्तुत करता रहेगा और इस यात्रा में हमारे मतदाता तथा निर्वाचन आयोग भागीदारी और उत्कृष्टता के नई प्रतिमान स्थापित करते रहेंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सुन राय दहिंदगान दे कौमी त्याड़े पर अवाम की मुबारकबाद दी है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा सुन भी राय दहिंदगान की कौमी त्याड़े के मौके पर मुबारकबाद दी है। अपने बख पैगामात विच इन्हां लीडरां सन आख्या है कि यह त्याड़ा भारत दे जमहूरी इकदार की मजबूत करन दा मौका फराहम करदा है। नेशनल वोटर्स डे के मौके पर जम्मू कश्मीर के चीफ इलैक्टोरल ऑफिसर PK पोले सुन शोभा खबर दे नाल गल करदे अपने ख्यालात का इजहार इस तरह किया। 25 जनवरी 1950 75 साल पहले भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई है। उसी स्थापना को मद्देनजर रखते हुए 25 जनवरी हर साल भारत निर्वाचन आयोग जो एस्टेब्लिशमेंट दिन है उसको हम नेशनल वोटर्स डे के तौर पर मनाते हैं। वोटर्स को ये दिन डेडिकेटेड किया है। इलेक्शंस में अलग अलग स्टेक होल्डर्स रहते हैं, तो हमारा मेन सेंट्रल स्टेक होल्डर्स रहता है वोटर, जिसकी अहमियत डेमोक्रेसी में काफी है, उसको शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। तो वोटर्स को अवेयर करना, इलेक्शन में पार्टिसिपेट करे, इस मकसद के हिसाब से नेशनल वोटर्स डे हर साल मनाते हैं। पूरे मुल्क विच कल शाया निशान तरीके नाल 76वां योम जमहूरिया मनाया जा रहा है। इस सिलसिले में सारे थी बड़ी तकरीब नवी दिल्ली दे कर्तव्य पथ पर मुनक्कद होसी, जिथे सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू कौमी झंडा फहरा के मार्च पास्ट पर सलामी लैसनगी। इधर जम्मू कश्मीर में यूटी सतह के सारे थी बड़ी तकरीब मौलाना आजाद स्टेडियम जम्मू में मुनक्कद होसी, जिथे लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा कौमी परचम लहरा के परेड का मुआयना करसनगी। इस तकरीब विच वजीर आला उमर अब्दुल्ला मेहमान खसूसी की हैसियत नाल शिरकत करसनगी। वादी विच योम जमहूरिया की सारे थी बड़ी तकरीब बख्शी स्टेडियम श्रीनगर में मुनक्कद होसी, जिथे मेहमान खसूसी कौमी झंडा लहरा के परेड पर सलामी किनसनगी। मुल्क के नाल नाल जम्मू कश्मीर विच योम तकरीबात दे चंगे इनकाद वास्ते सलामती समेत तमाम इंतजामात मुकम्मल किए गए हैं। मुल्की सतह पर समाज की मनशियात दी लानत नाल निजात दिवान वास्ते इनफरादी ते इज्तमाही सतह पर कोशिशां जारी हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का पैगाम, नशे के खिलाफ अभियान में युवाओं की बढ़ती भागीदारी बहुत उत्साह बढ़ाने वाली है। ये प्रयास भारत में नशे के खिलाफ अभियान को बहुत ताकत देते हैं। जम्मू कश्मीर विच भी नौजवानों की इस लत दी दूर रखने वास्ते हर सतह पर कोशिशां जारी हैं। इस हवाले नाल जदों असम वादी दे एक मारूफ ब्रॉडकास्टर अब्दुल रहमान भट्ट दे नाल गल कीती ते उन्हां आख्या,
ہماری یہ حسین وادی جسے فخر سے پرور کہہ کر پکارا جاتا ہے نشے کے محیط سائے میں گری جا رہی ہے اور یہ منحوس سایہ ہماری آنے والی نسل کو تباہی کے دہانے پر لے جا رہا ہے۔ آئیے ہم سب مل کر سے نو ٹو ڈرگ مہم کا حصہ بن کر اپنی سماجی اور دینی ذمہ داری پورا کرنے کی صحیح کریں۔ ہمیں نہ صرف پھول جیسی ان ننھی کلیوں کو بچانا ہے بلکہ زہریلے کاروبار میں ملوث کالے چہروں کو بھی بے نقاب کرنا ہوگا۔ ان کے خلاف سخت قانون بنانے اور پولیس کی کارروائیوں کی حوصلہ افزائی کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ آئیے ہم سب مل کر اس بدعت کا کڑا کما کرنے کا عہد کریں۔ اج صحت دا قومی تہاڑا منایا جا رہا ہے۔ اس تہاڑے دا مقصد ملک دے سیاسی وسائل اور اقتصادی سماجی شعبے وچ اس سیکٹر کی اہمیت کی اجاگر کرنا ہے۔ پیش ہے اس سلسلے وچ اساڑے نمائندے سید مبشر رفائی دی اے رپورٹ۔ یہ دن ملک کی قدرتی خوبصورتی، تہذیبی تنوع، انمول ورثے اور ثقافتی سفارتکاری کو ظاہر کرنے کا ایک موقع فراہم کرتا ہے۔ یہ دن سیاحوں کو جموں کشمیر سمیت ملک کے دیگر علاقوں میں نئے نئے سیاحتی مقامات کو کھوج نکالنے اور ان کی سیر پر جانے کی تحریک بھی بخشتا ہے اور اس طرح سماجی و اقتصادی ترقی کو نئے پنکھ مل جاتے ہیں۔ جموں کشمیر کے سیاحتی سیکٹر کی وسعت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے دن کے تناظر میں ہم نے ٹریول ایجنٹس ایسوسی ایشن آف کشمیر کے صدر روف ترمبو کے ساتھ بات کی۔ 2024 ٹورسٹ ارائیول کے لیے بہت ہی سود مند ٹائم رہا وہ ہمارے لیے۔ مجموعی طور دیکھا جائے تو تقریباً 1.5 کروڑ سیاحوں نے جموں کشمیر کی تفریح کی۔ اس سال جنوری سے ہی ایک خوش آئندہ ٹرینڈ نظر آ رہی ہے ہمیں، جس میں تقریباً 1.5 لاکھ سے زائد سیاحوں نے 1 جنوری سے سیر کی۔ اب یہ ٹرینڈ جو ہے اگر یہ برقرار رہی جیسے پچھلے 3-4 سالوں سے ہمارے ملک میں رہی ہے تو اس سال ایک اور بمپر ٹورزم سیزن ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں جموں کشمیر میں۔ کشمیر اپنی منفرد سیاحتی صلاحیتوں کے لیے مشہور ہے اور یہاں کے لوگوں نے مہمان نوازی کے لیے اپنی ایک الگ شناخت قائم کی ہے۔ البتہ ضرورت اس بات کی ہے کہ کشمیری مصنوعات اور دستکاری اشیاء کو ان کے اصل پیرائے میں اصل تخلیقیت کے ساتھ فروغ دیا جائے تاکہ غلط ذہنیت رکھنے والے چند مٹھی بھر لوگ ہمارے مہمانوں کو دھوکہ دے کر سیاحت کے شعبے کے ساتھ وابستہ راست لوگوں کے وقار کو زک نہ پہنچا سکیں۔ سید مبشر رفائی، آکاشوانی نیوز، سری نگر۔ ادھمپور بارامولہ ریلوے لائن پر اج کٹرا تھی بڈگام تکر وندے بھارت ریل گڈی دی کامیابی دے نال ٹرائل رن مکمل کیتا۔ شمالی ریلوے دے چیف انجن ایریا مینیجر سری نگر ثاقب یوسف سن اس بارے وچ اساڑے نمائندے مبشر رفائی دے نال گل کردیاں آکھیا، آج ایک ہسٹورک ڈے ہے جو ہمارے آنریبل پرائم منسٹر کا ویژن ہے کہ کشمیر دیش کے ریل نیٹ ورک کے ساتھ بائی آل ویدر ریل کنیکٹیویٹی کنیکٹ ہو جائے، وہ آج پورا ہوا ہے۔ آج کٹرا سے ایک وندے بھارت ریک جو کہ اسپیشلی ڈیزائنڈ ہے کشمیر ویلی کے ٹھنڈ کے لیے اور پہاڑی ٹرین کے لیے، اس کے لیے جو انڈیجینسلی ڈیزائنڈ اور ڈیولپڈ وندے بھارت ریک ہے وہ آج کٹرا سے چل کے بڑگام آ چکا ہے۔ ایک خبراں آکاشوانی سری نگر تھی سن رہی ہو۔ خبراں آکاشوانی دے موبائل ایپلیکیشن نیوز آن AIR اور DTH اوپر بھی سماعت کر سکتے ہیں۔ خبراں دے بلٹن اوپر شعبہ خبر کی دے پروگراماں دے متعلق اپنی تجویز تے رائے اساڈے ای میل ایڈریس اوپر بھیج سکتے ہو۔ آکاشوانی سری نگر news@gmail.com۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سینھا سن کٹرا تھی بڈگام تکر وندے بھارت ایکسپریس ریل گڈی دے کامیاب ٹرائل رن کی تاریخی قرار دیتا۔ انہاں بھارتی ریلوے حکام اور زمینی سطح پر کام کرنے والی ٹیم کی مبارکباد دیتی ہے۔ اس موقع پر صدر جمہوریہ سن ملک وچ الیکشن دے چنگے انعقاد نمایاں رول ادا کرن واسطے مختلف شخصیات کی ایوارڈز عطا کیتے۔ ایوارڈ پان والیاں وچ جموں کشمیر دے چیف الیکٹرل افسر PK پولے، ڈوڈا دے ضلع چناؤ آفیسر ہروندر سنگھ اور پلوامہ ضلع دی SSP شامل ہیں۔ لیفٹیننٹ گورنر سن منوج سینھا سن ایوارڈ حاصل کرن والیاں کی مبارکباد دیتی ہے۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سینھا سن یوم جمہوریہ دے موقع پر میڈل فار گیلنٹری بہترین خدمتاں واسطے پریزیڈنٹ میڈل اور میریٹوریس خدمتاں واسطے ایوارڈ حاصل کرن والیاں پولیس اہلکاراں تے افسراں کی بھی مبارکباد دیتی ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو سن یوم جمہوریہ دے سلسلے میں آج شامی 7 بجے قوم کے خطاب کرسن۔ صدر جمہوریہ دے اس خطاب دے آکاشوانی اور دوردرشن دے پورے نیٹ ورک کے نشر کیتا جاسی گا۔ اخیر وچ خاص خبراں ایک بار پھر۔ بھارت تے انڈونیشیا سن مختلف شعبیاں وچ اشتراک کی مضبوط کرن واسطے کیتے کئی معاہدیاں اوپر دستخط۔ 15ویں قومی ووٹر ڈیز دے سلسلے بھی تقاریب دا انعقاد۔ چناؤ دے چنگے انعقاد وچ اپنا فعال رول ادا کرن واسطے کئی شخصیتاں ایوارڈ نال سرفراز۔
मुल्क विच 76वें योम जमहूरिया तकरीबात दे सिलसिले विच तमाम तैयारियां मुकम्मल। कटरा थी बडगाम तिक्कर वंदे भारत रेल गड्डी कामयाब आजमाइश। दियो इजाजत, अल्लाह बेली।